एक कबूतर दूसरे कबूतर से कहता है, अरे रुक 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 जा, आज की जितनी लकड़ियां चाहिए थी वो हो गई, अब रुक जा और लकड़ियां मत काट। दूसरा कबूतर कहता है, हाँ हाँ चलो इसको उठा कर ले जाते हैं। वो दोनों लकड़ियां उठाकर हवेली की तरफ बढ़ते हैं। सेठ जी, अरे ओ सेठ जी, आज के दिन की लकड़ियों की कटाई हो गई है। कालू सेठ जंगल का बहुत ही लालची और अमीर सेठ था। अगर और थोड़ी लकड़ियां काट लेते तो अच्छा होता, ये तो मुझे ज़रा कम लग रही है, लेकिन कोई बात नहीं, अब तुम लोग जाकर खाना खा लो, अभी शाम हो गई है। पीछे से कौवे की बीवी आवाज़ लगाती है, अरे सुनते हो, खाना तैयार है ताज़ा ताज़ा, और कल का खाना शर्फू और लालू को दे दिया है। कालू कहता है, हाँ हाँ आता हूँ। वो लोग ताज़ा खाना खाते हैं और दूसरी तरफ शर्फू और लालू कल का खाना भी खुशी खुशी से खाते हैं और बातें भी करते हैं। शर्फू कहता है, ये लकड़ियाँ काट काट कर हमारी कमर टूट गई है और इन साहब को और लकड़ियाँ चाहिए। अरे छोड़ो यार शर्फू, सारी बातें, खाना तो सुकून से खा ले। कालू, अभी देखता हूँ गोदाम में बैठे क्या कर रहे हैं, काम भी कर रहे हैं या सिर्फ पेट पूजा में लगे हुए हैं, अभी जाकर खबर लेता हूँ। कालू सेठ दरवाजे की आड़ में उन्हें देख रहा था। शर्फू और लालू बातें करते हैं, अरे पता है शर्फू, हम जहाँ दरख्त काटने जाते हैं वहाँ लोगों का क्या कहना है उस जगह के बारे में। वहाँ एक ऐसा दरख्त है जिसे कोई नहीं काट सकता। सुना है वो दरख्त जादुई है, जब भी कोई उसे काटने के लिए जाता है तो वो दरख्त आवाज़ निकालता है, मुझे मत काटो, आपको जो चाहिए मैं देने के लिए तैयार हूँ। लालू कहता है, अरे चल झूठे कहीं के, गांव के लोग तो कुछ भी झूठी झूठी बातें फैलाते रहते हैं, इनका और काम ही क्या है, ये झूठी अफवाह फैलाते हैं। वो शर्फू कहता है, अरे सुन तो, हमारे जंगल के तोते हैं ना, वो रातों रात ऐसे ही तो अमीर हुए हैं, मैं तो उस दरख्त को ढूंढ कर रहूँगा। फिर लालू कहता है, अरे जिनको ये दरख्त मिला था तुम उन्हीं से जाकर क्यों नहीं पूछ लेते। शर्फू, अरे अगर वो बोलते तो क्या ही मसला होता, वो बहुत छोटे दिल के हैं। पीछे से कालू इनकी बातें सुन रहा था, अच्छा अगर ऐसा है तो मैं ही क्यों ना ढूंढ लूँ, लेकिन इनका क्या करूँ, हाँ एक काम करता हूँ। वो शर्फू और लालू के पास जाता है, अरे क्या तुम यहाँ बैठकर क्या कर रहे हो, क्या गप्पे ही मारते रहोगे, और लकड़ियाँ कौन काटेगा, क्या मैं लकड़ियाँ काटूंगा, अब जल्दी से उठो। और हाँ सुनो, आज तुम दोनों का आखिरी दिन है, कल से तुम लोग काम पर मत आना, तुम दोनों की छुट्टी। ठीक है साहब। अगली सुबह कालू सेठ पूरा जंगल छान मारता है कि कैसे भी वो जादुई दरख्त मिल जाए। वो हर दरख्त पर कुल्हाड़ी मारकर देखता है, लेकिन नाकाम रहता है, उसे किसी भी दरख्त से कोई आवाज़ नहीं आती। फिर आखिर वो थक हार कर एक दरख्त के पास बैठता है। आज पता नहीं मिलने वाला है कि नहीं, ढूंढ ढूंढ कर सारे पेड़ छान लिए हैं मैंने, और वो मिला नहीं, और भूख भी बहुत तेज़ लगी है। और वो कुल्हाड़ी एक तरफ रखता है तो कुल्हाड़ी उस दरख्त को बहुत तेज़ लग जाती है, और अचानक उस दरख्त पर एक रोशनी के साथ एक चेहरा नमूदार हो जाता है और दरख्त बातें करने लगता है, तुम कौन हो और ये पेड़ क्यों काट रहे हो। वाह वाह, ये वही दरख्त है, मुझे मिल गया, हा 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 हा, अब मैं इसे काटूंगा, क्या किस्मत है मेरी, जल्दी से अब इसे मैं सब कुछ मांग लेता हूँ, कुछ भी देरी किए बगैर। मैं लकड़ी काटने वाला एक गरीब लकड़हारा हूँ और लकड़ियाँ बेचकर ही मेरा घर चलता है, इसीलिए मैं आपको काटूंगा। ठीक है, लेकिन ये दरख्त ही मेरा घर है, मेहरबानी करो ये दरख्त मत काटो, मैं बेघर हो जाऊंगा, तुम्हें जो चाहिए वो तुम्हें मिल जाएगा, मैं एक जादुई दरख्त हूँ। तो ये आ गया असल मुद्दे पर, तो आप दोगे जो मांगूंगा।
مجھے بہت سارے پیسے چاہیے، میں بہت امیر بننا چاہتا ہوں۔ وہ درخت کہتا ہے ٹھیک ہے، مل جائے گا، لیکن ایک شرط ہے، اس کے بدلے میں ایک ایسی چیز مانگوں گا جو تمہارے بہت قریب ہے اور تمہیں بہت پسند ہے، کیا تم تیار ہو؟ وہ کالو دل میں سوچتا ہے ارے مجھے تو میری بیوی سب سے زیادہ عزیز ہے۔ وہ درخت کہتا ہے یہ وہ چیز ہے جس کے بارے میں تم ابھی سوچ رہے ہو، اور صحیح وقت آنے پر میں تم سے لے لوں گا، اور ساری دنیا میں وہ تمہیں سب سے زیادہ پیار کرتا ہے اور اس کے بغیر تم ایک قدم بھی نہیں چل سکتے۔ کالو دل میں سوچتا ہے ارے چلو کوئی بات نہیں، اس کے بدلے نوکرانی کام کر لے گی۔ وہ حامی بھر لیتا ہے اور درخت اسے بہت سارے پیسے دے دیتا ہے، اور وہ خوش ہو کر شکریہ ادا کر وہاں سے چلا جاتا ہے، اور گھر پہنچ کر وہ اپنی بیوی کو آوازیں لگاتا ہے۔ پھر اسے اچانک یاد آتا ہے ارے اسے تو درخت نے مانگ لیا، چلو کوئی بات نہیں، میری خواہش تو پوری ہو گئی، میرے پاس آج بہت سارا پیسہ ہے، میری ہمیشہ سے خواہش تھی امیر ہونے کی، آج تو میں پیسوں کے بستر پر سوؤں گا۔ پھر اگلے دن سے اس کی نوکرانی مینا بائی اس کے سب کام کرتی ہے اور اس کے لیے کھچڑی اور کھانا بھی بناتی ہے۔ وہ خوش تھا اور اچھی زندگی گزار رہا تھا۔ ایک دن وہ اپنی نوکرانی سے کہتا ہے کیوں نہ اس درخت کے پاس دوبارہ جایا جائے؟ وہ نوکرانی کہتی ہے جی جی سیٹھ، آپ ضرور جائیے۔ کالو اپنے نوکروں سے کہتا ہے اوئے میرے لیے پالکی تیار کرو، اور اس پر بیٹھ کر درخت کے پاس پہنچ جاتا ہے اور اپنے سیوکوں کو جنگل کے باہر انتظار کرنے کا بولتا ہے۔ وہ درخت کہتا ہے ارے آ گئے تم، اب تم کو کیا چاہیے؟ کالو کہتا ہے مجھے اب مہنگی مہنگی چیزیں چاہیے جیسے ہیرے زیورات۔ وہ درخت کہتا ہے ٹھیک ہے، لیکن تمہیں میری شرط تو یاد ہے نا؟ کالو ہاں ہاں پتہ ہے، آپ کو جو بھی چاہیے لے لینا۔ ٹھیک ہے، یہ لو تمہارے ہیرے زیورات، لیکن اس کے بدلے مجھے تمہارے دونوں پر چاہیے، کیا تم راضی ہو؟ کالو ہاں ہاں راضی ہوں، اور وہ درخت اس کے دونوں پر کاٹ لیتا ہے۔ کالو دل میں سوچتا ہے جب میرے پاس اتنے سیوک ہیں تو مجھے اڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ ارے سنو سیوکو، یہاں آؤ۔ پھر وہ کالو کو پالکی پر بٹھا کر گھر لے آتے ہیں۔ وہ اسی میں ہی بہت خوش ہوتا ہے اور نوکرانی مینا کو سب خوشی سے دکھاتا ہے۔ وہ دل میں سوچتی ہے کیا فائدہ ایسا امیر بننے کا، اپاہج۔ کالو کے دل میں اور لالچ آ جاتا ہے۔ وہ مینا کو بولتا ہے اب مجھے راج گدی چاہیے، ان سونے زیورات سے کچھ نہیں ہوگا۔ مینا دل میں سوچتی ہے جا جا لے کر آ میرے لیے راج گدی، اپاہج آدمی۔ اور پھر وہ لڑک لڑک کر اس درخت کے پاس جاتا ہے۔ ارے آ گئے تم، اب تمہیں کیا چاہیے؟ مجھے راج گدی چاہیے، اور اس کے بدلے وہ درخت اس کے دونوں پاؤں مانگتا ہے۔ وہ خوشی خوشی کہتا ہے لے جائیے، میرے پاس نوکر نوکرانیاں ہیں، مجھے پر اور پنجوں کی کیا ضرورت؟ پھر وہ درخت اس کے پنجے بھی لے لیتا ہے اور وہ اس راج محل میں آتا ہے۔ واہ، اب تو میں سچ میں راجا بن گیا ہوں، بہت بڑا راجا۔ وہ اندر جا کر دیکھتا ہے تو وہ نوکرانی مینا راج گدی میں بیٹھی ہوتی ہے۔ ارے داسی، تم میری گدی پر بیٹھی ہو، تمہاری اتنی ہمت، اٹھو یہاں سے، میں راجا ہوں۔ تم کہاں کے راجا ہو، تم تو سب سے بڑے بھکاری ہو۔ ارے لے جاؤ اسے یہاں سے اور جنگل میں پھینک کر آؤ، ابھی لے جاؤ۔ اور وہ سیوک اسے جنگل میں پھینک کر آتا ہے اور وہ اکیلا وہاں بہت روتا ہے۔ ارے یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ، میرا تو سب کچھ لٹ گیا، مجھے کچھ نہیں چاہیے، میرا کیا حال ہوگا، میری آگے کی زندگی کیسے گزرے گی؟ مجھے یہ سب نہیں چاہیے، مجھ سے سب کچھ لے لو اور میری زندگی مجھے واپس کر دو، میں نہیں جی سکتا ایسے۔ چینل پر نئے آنے والوں سے اس کالو کی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیے بغیر نہ جائیں۔